तफहीम इस्लाम के सिलसिले में ये तीसरा सेशन है। जजिया जिस टैक्स का इतलाक हर शिकस्त खुर्दा फर्द पर होता है, अब हम इसे मौजू गुफ्तगू बनाएंगे। इसके माने और इसके तरीक़े नफाज को समझेंगे। जजिया जजा से लिया गया है, जिसका मतलब है रकम या चीज़ जो किसी के छुड़ाने या तसल्ली या फिदिया के तौर पर दी जाती है, जिन्हें अरबों की लिखी हुई डिक्शनरी ने तहरीर किया है और जिसका आलमलीन ने यूँ तर्जमा किया है, ऐसा टैक्स जो आज़ाद गैर मुस्लिम जो ग़ुलाम नहीं से लिया जाता है, जहाँ इस्लामी हुकूमत में मुआहदा यानी मफतूहा से मुआहदा नाफिज किया गया हो। ये फिदिया इन्हें कत्ल होने से बचाता है। इस तावान का ये मतलब है जिसे आप अपनी जान बचाने के लिए अदा करते हैं। ये ज़िम्मियों के हर मर्द वाहिद पर सालाना लगाया जाता है। ये बालिग मर्द वाहिद पर क्यों लगाया जाता है? क्योंकि ये वो हैं जिनकी जान जहाद की फ़तह के वक्त ली जा सकती है। औरतें और बच्चों को कत्ल नहीं किया जाता। हकीकत यह है कि इस्लाम में कहा जाता है कि कुछ लोग कत्ल से मुस्तस्ना हैं, और यही हैं वो जिनसे जजिया और टैक्स भी वसूल किया जाता है। इसमें एक नुमाया असूल यह है कि किन अफराद को हर फर्द पीछे टैक्स अदा करना होगा और कौन से कैदी हैं जिन्हें बिला तामुल कत्ल किया जा सकता है। अगर आप तालिबान में से एक मर्द की हैसियत से जंग कर रहे हों तो इस्लाम के असूल हिज़्ब जिनेवा कन्वेंशन ऑफ इस्लाम के तहत कैदी बनने की सूरत में आपको कत्ल किया जा सकता है। जजिया का पैसा इस्लामी मिल्लत के लिए मुख्तस किया जाता है। ये ऐसा टैक्स नहीं जो अवाम की बहबूदी के लिए इस्तेमाल किया जाता है या उससे पुल बनाए जा सकते हैं। ये सिर्फ मुसलमानों की इमदाद के लिए है ताकि इस्लाम की तरवीज हो। जजिया के माने फिदिया के हैं। अल्फाइश ने अपनी तफसीर में लिखा, जो अल्फाज के माने में महारत रखते हैं। ये कहा गया कि जजिया उनके खून का फिदिया है, ये उनके कत्ल ना किए जाने का इत्मीनान है। इसका मकसद फ़राइज़ का मुतबादिल है। वजब का मतलब कत्ल या ग़ुलामी के बदले लाजमी फ़र्ज़ है, और ये मुसलमानों के मफाद के लिए है। जो वो कह रहा है वो ये है कि हर मुसलमान पर जहाद फ़र्ज़ है ताकि गैर मुस्लिम को कत्ल करें या ग़ुलाम बनाएं, लेकिन वो गैर मुस्लिम से तावान वसूल करके इस ज़िम्मेदारी से बच सकते हैं। तो यूँ ये अदल बदल हो सकता है। मुसलमान का नुकसान यूँ होता है कि अगर वो अपने दुश्मन को कत्ल कर दे तो उसकी बीवी, बच्चे और जायदाद उसकी हो जाती है। लेकिन इसका बड़ा नुकसान तब होता है जब वो कत्ल नहीं करता और उसको सिर्फ फिदिया की रकम मिलती है। इसलिए उसे फिदिया यानी बदल कहा जाता है। दिलचस्प बात यह है कि जर्मनी ने पहली आलमी जंग में तावान अदा किया और हाल ही में इसने अपनी आखिरी किस्त अदा की। तो ये हर्जाना इन्हें इसलिए अदा करना पड़ा कि उन्होंने जंग करके गलती की थी। जजिया को समझने के लिए ये तावान की अदायगी है। जजिया की अदायगी के रस्म को देखना भी दिलचस्पी से खाली नहीं कि जजिया किस तरह अदा किया जाता था। मर्दों को साल में एक बार करना होता था। अदायगी के दिन ये वाक़या 15वीं सदी में मोरक्को में हुआ। ये एक मुस्लिम कानून दान का बयान है। ज़िम्मी एक अवामी जगह इकट्ठे होंगे। वो एक निचली और गंदी जगह में इंतज़ार करेंगे। कानूनी नुमाइंदा जो सरकार की तरफ से अमल करेगा यानी इस्लामी शरिया उन पर मुकर्रर होगा, जिसका रवैया बड़ा धमकाने वाला होगा ताकि उनको और दूसरों को लगे कि हमारा मकसद उनके माल पर कब्जा करने से उनकी तहकीर करना है। यूँ लगता कि मुसलमान उनको लूटने लगे हैं, बिल्कुल वैसे ही जैसे जहाद में किया जाता है। उनको एहसास होगा कि जजिया लेकर हम उन पर एहसान कर रहे हैं। फिर इन्हें अदायगी के लिए घसीट कर लाया जाएगा, घूंसा मारा जाएगा, ये मुक्का उनकी गर्दन पर मारा जाएगा और फिर उसे एक तरफ फेंका जाएगा, ये जाहिर करने के लिए कि वो तलवार से बच गए हैं। ये वो तरीका है जिससे मालिक यानी मोहम्मद के दोस्त पहले और बाद की नस्ल से काफरों से करेंगे। ताकत अल्लाह की है और उसके रसूल की और मोमिनों की है। ये मोरक्को का वाक़या है। गर्दन पर घूंसा गर्दन काटने का निशान है। ये ऐसा घूंसा है कि इस साल आप अपना सर खरीद रहे हों। मैंने ख़ास तौर पर इस रस्म का मुताला किया था। मैंने कई तफसीरों से इस रस्म के बयानात को जमा किया। उर्दन के शाही ख़ानदान ने एक फाउंडेशन कायम की है जिसमें बड़ी वेबसाइट बनाई है। इस पर 50 से ज़्यादा कुरान की तफसीर हैं, जिनमें ज़्यादातर अरबी में है। हमने सूरह 29 की 9 के लिए तमाम तफसीर का मुताला किया और उनसे मालूमात इकट्ठी करके एक कानूनी दस्तावेज़ टेक्स्ट बुक तैयार की। इस रस्म की अदायगी के मुतालिक चंद बयानात। जजिया की अदायगी के लिए ज़िम्मी किसी सवारी पर नहीं बल्कि पैदल आएँ। बाज़ कहते हैं कि वो अपने हाथों और घुटनों के बल आएँ। वसूल करने वाला शख्स बैठकर और अदायगी करने वाला खड़ा होकर अदा करेगा।
وصول کرنے والا ذمی سے کافی اونچائی پر ہوگا۔ ذمی کو جھنجھوڑا جائے گا، اس کو اس کے لیے دک کیا جائے گا تاکہ وہ جھنجھلائے۔ مسلمان کے ہاتھ میں ایک چابک بھی ہو سکتا ہے، اگرچہ ہر ایک جانتا ہے کہ ذمی وہاں کیوں ہے، پھر بھی اس کو ادائیگی کے لیے حکم دیا جاتا ہے۔ ذمی کو گلے میں رسی یا کپڑا باندھ کر گھسیٹا بھی جا سکتا ہے۔ جہاد کے بعد جب کسی کو قیدی بنا لیا جاتا ہے تو یہ سلوک اس کے ساتھ کیا جاتا ہے۔ ان کی گردن میں رسی ڈال دی جاتی ہے اور انہیں رسی سے گھسیٹا جاتا ہے۔ ایسا لگتا ہے جیسے وہ ایک قیدی ہے جسے سزا دی جاتی ہے۔ اس کی گردن کے پیچھے یا گردن کی ایک طرف مارا جاتا ہے۔ ان دو طریقوں سے ذمی کے سر قلم ہونے سے بچائے جاتے ہیں: تلوار سے گردن کے پیچھے زور کا ٹھوکا یا گلے کا کاٹنا، یا اس کے سر پر دھول ڈالی جاتی ہے، یا ایک مسلمان ذمی کی گردن پر پاؤں رکھ کر گزرتا ہے۔ اسلامی ذرائع سے اس رسم کے یہ بیانات ہیں۔ میں نے 10ویں صدی سے 20ویں صدی تک تمام ذرائع سے اس رسم کے بیانات کا پتہ لگایا، جن میں فارس، شام، انطولیہ، اندلوسیا، موراکو، مصر، یمن، بخارا، وسطی ایشیا، بغداد اور الجیریا ممالک تھے۔ میں بعد میں بیان کروں گا کہ ماضی قریب کے سالوں میں کیا ہوتا رہا ہے۔ یہ رسم بند ہو گئی کیونکہ مغربی ممالک نے مسلمانوں پر حملہ کیا یا ان پر دباؤ ڈالا، اس لیے یہ رسم بند کی گئی۔ ذرا تصور کریں کہ جب فاتح ولیم نے انگلینڈ کو فتح کیا تھا، اگر وہ اینگلو سیکسن لوگوں کو ہر گاؤں میں کھڑا کر کے ٹیکس وصول کرتا اور رسماً ان کے دل میں خنجر گھسیڑتا، اور یہ کام 1066 عیسوی تک جاری رہتا اور اس کے بعد بھی 400 سال ہوتا رہتا، اور یہ رسم تب ہی بند ہو جاتی جب کوئی بیرونی طاقت اس پر حملہ کرتی۔ لیکن اس قسم کی یہ شکست کی رسم اسلامی دنیا میں استعمال ہوتی رہی۔ یہ بہت زیادتی تھی، یہ موت کی رسم تھی، یعنی اگر میں قانونی رسم توڑوں تو مجھے مار ڈالیے یا میرے دل کو چھید دیجیے تاکہ میں موت کو گلے لگا لوں۔ اسے خونی رسم کہا جا سکتا ہے، جس میں آپ موت کی رسم کو ادا کریں گے، یہ ظاہر کرتے ہوئے کہ آپ پر موت کی رسم مسلط ہے۔ اگر آپ اس کی کسی شرط کو توڑیں گے تو آپ کا سر قلم کر دیا جائے گا۔ یہ روحانی اعتبار سے بہت زبردست قسم کی رسم ہے۔ ایسی تنظیمیں جہاں جادو استعمال ہوتا ہے، چینی ٹانگز اور دوسری برادرہڈ میں یہ موت کی رسوم پائی جاتی ہیں، جس سے وہ اپنے ممبرز کا منحبت کرتے تھے۔ مسیحی خدمت میں ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ اس قسم کی رسومات نفسیاتی طور پر بڑا اثر رکھتی ہیں۔ ابن ابیجا 18ویں صدی کا عظیم مفسر تھا۔ وہ سورہ 9 کی 29 پر نفسیاتی اثر پر یہ رائے دیتا ہے۔ وہ کہتا ہے، ذمی کو حکم دیا جاتا ہے کہ وہ اپنی روح، اچھی قسمت اور اپنی خواہشات کو موت کے حوالے کر دے۔ ان سے بڑھ کر اپنی زندگی، لیڈرشپ اور وقار کی لگن کو مار ڈالے۔ ذمی کو اپنی جانی خواہشات کو اتنا دبا دینا چاہیے اور اپنی جان کو بوجھ تلے اتنا مجبور کر دینا چاہیے کہ وہ کامل طور پر متی ہو جائے۔ اس کے بعد اس کے لیے کسی چیز کو برداشت کرنا مشکل نہ رہے گا، پھر اس کو کسی کے زیر ہونے میں تکلیف نہ ہوگی۔ اس کے لیے غربت اور اسرت یکساں ہوگی، عزت اور بے عزتی میں فرق نہ رہے گا، مدافعت اور تسلیم کرنا برابر ہوگا، کھونا اور پانا ایک جیسا ہوگا۔ جب سب چیزیں ایک جیسی لگیں گی تو پھر اس کو درد کا احساس نہ ہوگا اور نہ ہی تحقیر اور دکھ گراں گزرے گا۔ تب وہ اطاعت گزار ہوگا اور رضامندگی سے ہر بات میں سر تسلیم خم کرے گا۔ اس کے کہنے کے مطابق اس رسم کا مقصد غیر مسلم کو روحانی اعتبار سے اتنا بے حس کر دیا جائے کہ جب بھی کسی چیز کا تقاضا کرے، مثلاً پیسہ یا ان کی بیوی یا جو کچھ بھی ہم چاہیں، تو بلا عذر اس کو دے دے۔ الالوسی جو شام کا مفسر تھا کہتا ہے، ہم جانتے ہیں کہ انہیں غلام بنانے کی ہمیں اجازت ہے۔ جو کوئی بھی غلام بنا لیا جائے گا اسے جزیہ دینا پڑے گا، اس لیے کہ دونوں غلام بنانے اور جزیہ دینے سے روح کو پامال کیا جاتا ہے۔ غلامی کی بات تو نمایاں ہے، اس لیے کہ ہم سب غلاموں سے فائدہ اٹھاتے ہیں، اور جزیہ کے معاملے میں کافروں کی کمائی سے پیداوار ہوتی ہے، وہ اپنی کمائی سے ہی زندہ رہتا ہے۔ جب وہ اپنی کمائی کو مسلمان کو دیتا ہے تو زندہ رہنے کے لیے یہی اس کے لیے ضروری ہے۔ یہ اس لیے کیا جاتا ہے تاکہ اس کی روح مسلم کے قبضہ میں آ جائے۔ پس یہ زبردست نفسیاتی تاثر ہے۔ جزیہ ادا کرنے کی رسم ان کی زندگی اور زندہ رہنے کی آزادی کی تمنا کو تباہ و برباد کرنے کا نشان ہے۔ یہ سیشن یہیں ختم ہوتا ہے۔